अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू दिस न्यू एपिसोड ऑफ बियॉन्ड हेडलाइंस। आज के प्रोग्राम में बेसिकली पिछले 24 घंटे की जो मेन डेवलपमेंट्स हैं हम उनके ऊपर बात करेंगे। तो थोड़ा सा सिनेरियो बिल्डिंग करते हैं। सबसे पहले जैसे आप लोगों को पता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ऑलरेडी अनाउंस कर चुका है अपने एक प्रेस रिलीज़ के ज़रिए से कि वो जनवरी 2024 के जो आखिरी हफ्ता है उसमें इलेक्शन यानी पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन का इरादा रखता है। पिछले 24 घंटे में सोशल मीडिया के ऊपर पर्टिकुलरली ट्विटर के ऊपर ये बात की जा रही है कि इमरान खान ने शायद इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील की है। जिस तरह से कल रात को एक खबर आई थी कि शायद खान साहब को अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है, लेकिन उसके बाद रात देर गई ये बात दोबारा कंफर्म की गई। न्यूज़ सोर्सेज से कई जर्नलिस्ट ने ये न्यूज़ ब्रेक की कि खान साहब अभी तक अटक जेल में हैं और जो साइफर केस की जो अगली समाअत है जो आज होनी है वो अटक जेल में ही होगी। तो वो खबर जो थी उसके अलावा एक जनरली से एक मोमेंटम टाइप बन गया था, क्योंकि जिस तरह इमरान रियाज खान की वापसी हुई है उस तरह से पाकिस्तान की जो पीटीआई विंग की जो ख़वातीन मेंबर्स है स्पेशली पंजाब से उनकी रिहाई की भी एक्सपेक्टेशंस थी कल, लेकिन उनको रिहाई के बाद दोबारा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। साथ में अगर हम पीटीआई की मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो उस तरह से उनको रिप्रेजेंटेशन हासिल नहीं थी। कुछ गिने चुने लोग उनको रिप्रेजेंट कर रहे थे, लेकिन जो एक्चुअल पॉलिटिशियंस है, क्योंकि अक्सर जो पीटीआई से वाबस्ता वकला है वही पीटीआई को रिप्रेजेंट करते थे मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, लेकिन अली मोहम्मद खान पिछले कुछ अरसे से 1-2 हफ्तों से मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर लगातार आ रहे हैं। कल रात को भी वो पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ जो प्रोग्राम कैपिटल टॉक है उसमें शिरकत की उन्होंने आमिद मीर के साथ। तो ये भी एक उन डेवलपमेंट्स की तरफ एक इशारा है कि एक चेंज नज़र आ रही है पूरे पॉलिटिकल लैंडस्केप में। साथ में दूसरी तरफ हम नवाज शरीफ की वापसी की बात कर लेते हैं, क्योंकि वो ऑलरेडी अनाउंस कर चुके हैं, PMLN अनाउंस कर चुकी हैं कि 21 अक्टूबर यानी अगले महीने की 21 तारीख को नवाज शरीफ की वापसी होगी और पाकिस्तान में उनका एक बड़ा इस्तकबाल किया जाएगा। और उसके बाद मीनार पाकिस्तान पे एक जो पॉलिटिकल गैदरिंग है या जलसा उसे कह सकते हैं उसका भी फैसला किया गया है। बट इसी सिनेरियो में एक इंटरेस्टिंग सूरत-ए-हाल तब डेवलप हुई पिछले 3-4 दिनों में जब नवाज शरीफ ने बयान दिया कि जो प्रीवियस एस्टेब्लिशमेंट है यानी बाजवा और जनरल फैज़ उनका जो है ना एहतसाब होना चाहिए, वो कौमी मुजरिम है। उसके बाद जो कुछ यहाँ पे उनके लीडर्स हैं पाकिस्तान में, जब उनका मीडिया के साथ सामने हुआ तो उस तरह से उस बयानिए को वो सपोर्ट नहीं कर पाए, उस तरह से उस पर खुल के बात नहीं कर पाए जिस तरह से नवाज शरीफ ने एक स्टार्ट लिया था। फिर अचानक शहबाज शरीफ लंदन जाते हैं एक दिन के लिए, वहाँ से उनसे मुलाकात होती है और जैसे ही वो मुलाकात ख़त्म होती है वहाँ पे मीडिया वाले जब उनसे बात करते हैं उनसे पूछते हैं कि PMLN का बयानिया क्या होगा अगले इलेक्शन में जैसे हो जाते हैं, तो वो वहाँ पे कहते हैं कि PMLN का जो बयानिया है वो परफॉर्मेंस बेस्ड होगा, यानी जो पिछली कारकर्दगी है हमारी उसके ऊपर हम लोगों के पास जाएंगे वोट लेने के लिए, जो कि नवाज शरीफ ने जो बयान दिया था उससे थोड़ा सा हट के, क्योंकि जनरली एक नवाज शरीफ का समझा जाता है कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट स्टांस रहा है। और जिस तरह से वो मुझे क्यों निकाला की पूरी एक कैंपेन की गई थी कुछ जजेस और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो प्रीवियस हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी उनके खिलाफ, तो शायद उनको वो कंटिन्यू करना चाह रहे थे। और मे बी शहबाज शरीफ उनको वहाँ पे समझाने गए हैं कि बड़े भाई ठीक है आप जज्बाती ना हो, और जो करंट पाकिस्तान के जो हालात हैं जो इवन जो आपकी प्रेजेंट मिलिट्री लीडरशिप है वो हमें उस तरह से करने नहीं देगी, क्योंकि देखो आज की जो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है वो उन्होंने कल को फॉर्मर हो जाना है, वो साबका कल को हो जाएंगे, तो उनके साथ भी शायद उस तरह से हो सकता है जो कि अभी अब की जो साबका मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उसके साथ नवाज शरीफ करना चाह रहे हैं या उनको कौमी मुजरिम डिक्लेयर करना चाह रहे हैं या उनके एहतसाब की बात करते हैं। तो शायद इस बयानिए से शहबाज शरीफ ने उनको मना किया है या एक इस्टेब्लिशमेंट के साथ एक पेज पे या एक सेम लाइन पे चलने की बात हुई है वहाँ पे। और दूसरी तरफ PMLN के अंदर भी कुछ जो है ना ऐसी बात हुई कि कुछ लोग जो है पार्टी को छोड़ के जा रहे हैं। शायद खान अब्बासी के हवाले से ये बात मेन स्ट्रीम मीडिया पे आई है, बल्कि जियो ने उसको बाकायदा अपने हेडलाइंस में शामिल किया है कि वो एक नई जमात बनाने का इरादा रखते हैं और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जो पॉलिसीज़ है उनके साथ जो उनकी करंट पॉलिसीज़ है उनके साथ एग्री नहीं करते, तो उनका प्लान है कि वो एक नई जमात बना लें। तो ये भी एक खबरें मीडिया के ऊपर चल रही है। ऑब्वियसली ये भी काफ़ी डिस्टर्बिंग न्यूज़ है PMLN के लिए एज अ पार्टी। अच्छा, अभी हम बात करते हैं कि जनरली जो अभी पाकिस्तान का एक पॉलिटिकल लैंडस्केप बना हुआ है उसमें जो मेन प्लेयर्स है, जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ है, जो इस्टेब्लिशमेंट है, उनके पास क्या ऑप्शंस है।
سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی. آپ لوگ جانتے ہیں کہ عمران خان اس وقت اٹک جیل میں قید ہے. اس کے اوپر کئی مقدمات یعنی 150 سے اوپر کے مقدمات پاکستان کے مختلف شہروں میں درج ہیں. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کی جو مین لیڈرشپ ہے ان کے اوپر بھی ہر شہر میں تقریباً مقدمے بنے ہوئے ہیں, اور ان کو اس طرح سے پولیٹیکل گیدرنگز کی اجازت بھی نہیں ہے, اور ان کے جو ورکرز ہیں وہ بھی گرفتار ہیں. تو ایک بڑی کمزور پوزیشن میں پی ٹی آئی اس وقت نظر آتی ہے الیکشن کے حوالے سے, کیونکہ اوبیسلی جو ایون گراس روٹ پہ جو ان کے ورکرز ہیں وہ بھی خوفزدہ ہے, اور اس طرح سے جو ان کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں وہ نہیں ہو پا رہی ہیں. تو اس وقت ان کے پاس آپشن کیا ہے بیسکلی؟ ایک آپشن جس کے اوپر میڈیا کے اوپر بات ہو رہی ہے وہ یہ کہ ان کو کہا گیا ہے کہ آپ یعنی خان صاحب کو کہا گیا ہے کہ آپ ملک سے باہر چلے جائیں. اس کے علاوہ دوسرا آپشن یہ ہے کہ اوبیسلی جو ان کا مطالبہ ہے خان صاحب کا کہ پاکستان کے اندر فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائے جائے, اور پھر جو بھی پولیٹیکل پارٹی جس کو بھی عوام ووٹ دیتی ہے یعنی وہ منتخب ہو کے آتی ہیں ان کو آزادی دی جائے کہ وہ جو بھی پالیسیز لے کر آتے ہیں, کیونکہ اوبیسلی وہی جو ہے نا اصل ریپرزنٹیٹیوز ہوں گے, جنرل پبلک ہے. تو یہ جنرلی اس وقت ان کے پاس دو آپشن ہیں کہ یا تو وہ تھوڑا سا سلائٹ کمپرومائز کر لے, اور کمپرومائز کے سلسلے میں ان کو کیا مل سکتا ہے کہ جو ان کے اوپر کیسز بنے ہوئے ہیں, جو ان کے کارکن گرفتار ہیں, جو ان کے مین لیڈرشپ کے اوپر جو مقدمے بنے ہوئے ہیں, شاید وہ ختم کر دیے جائے, خان صاحب کی رہائی ممکن ہو سکے, اور شاید وہ بیرون ملک چلے جائے. لیکن اس کے اوپر خان صاحب کا ایک کلیئر سٹانس رہا ہے کہ وہ کسی بھی صورت ڈیل کر کے ملک سے باہر نہیں جائیں گے. وہ ملک پاکستان ان کا ملک ہے, اور پاکستان کے علاوہ پاکستان سے باہر ان کا کچھ نہیں ہے, تو وہ یہی پہ رہیں گے, اور جو بھی مقدمے ان کے اوپر بے بنیاد بنائے جا رہے ہیں ان کا وہ سامنا کریں گے. تو یہ جنرلی ایک خان صاحب کا سٹانس رہا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بات کر لیتے ہیں تو ان کے پاس ابھی کیا آپشنز ہیں. سب سے پہلا آپشن جس طرح میں آلریڈی بات کر لی ہے کہ نواز شریف کو یہاں پہ لایا جائے پاکستان میں, اور جو ان سے ایک دو کام کروانے ہیں وہ کروائے جائے. اگر وہ الیکشن کروا لیتے ہیں اس طرح سے جس میں ایک پی ٹی آئی ایک کمزور پوزیشن میں ہوتی ہے, کریڈیبلٹی کے اوپر سوال پیدا ہوں گے, اور وہ کتنے اور کس حد تک ایکسیپٹیبل ہوں گے لوکل کمیونٹیز کو اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو, یہ بھی ایک بڑا سوال ہے. اور سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا اس طرح کے الیکشن کروانے کے بعد جس میں خان صاحب یعنی پاکستان کی جو سب سے بڑی پارٹی ہے پی ٹی آئی کو ایک سائڈ پہ کر دیا جائے, دیوار کے ساتھ لگایا جائے, اس کے بعد کیا پولیٹیکل اسٹیبلٹی آ پائے گی؟ اوبیسلی ایک کوشش کی جا رہی ہے پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے, جو پاکستان کی اکنامک سچویشن ہے وہ بھی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو ایسے الیکشن کی صورت میں وہ جو اسٹیبلٹی ہے جو چاہتے ہیں, جس سے اوبیسلی پچھلے کچھ ہفتوں سے ڈالر کا ریٹ بھی نیچے آیا ہے, وہ تبھی ممکن ہوگا جب ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوگی, تو اس کے نتیجے میں اکنامک اسٹیبلٹی آئے گی ملک میں. لیکن کیا اس طرح کے الیکشن کروانے کے بعد ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی آ پائے گی؟ کیونکہ اوبیسلی جب ایک فری اینڈ فیئر الیکشنز نہیں ہوتے تو بہت سے لوگوں کو اس کے اوپر ان سے اختلاف ہوتا ہے, پولیٹیکل پارٹیز کو ان کے آپس کے اختلافات ہوتے ہیں, تو معاشرے میں وہ ایک جو بیلنس ہوتا ہے, بیلنس آف پاور ہوتا ہے, وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اس کے اوپر جوڈیشری کا کیا سٹانس ہوگا وہ بھی ایک الگ کہانی ہے. تو کیا وہ جو گول ہے, جو الٹیمیٹ گول ہے کہ ملک میں اکنامک اسٹیبلٹی لانی ہے, کیا وہ اسے اچیو ہو پائے گا؟ یا ان کے پاس ایک اور آپشن یہ ہے کہ وہ ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائے, جس طرح کہ نواز شریف کے اوپر بھی تقریباً سارے مقدمے ختم کر دیے گئے, وہ پاکستان واپس آ رہے ہیں. اس طریقے سے خان صاحب بھی کافی عرصہ جیل میں رہے, جو ان کا ایک غرور تھا جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی اس کو بھی توڑ دیا گیا, تو وہ اب باہر آئے, ان کی پارٹی کو بھی ایک لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے, اور جو بھی پارٹی فری اینڈ فیئر الیکشنز کے ذریعے سے اقتدار میں آتی ہے وہ عوام کے فیصلے کریں. لیکن کیا یہ جو طرز حکومت ہے یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو قابل قبول ہے؟ یہ بھی بہت ایک بڑا سوال ہے. تیسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے. ویسے تو جو پچھلے 16 مہینے تھے جس میں پی ایم ایل این کے ساتھ مل کے پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ رہی ہے فیڈرل میں, تو وہاں پہ ان کا اوبیسلی جتنے بھی فیصلے ہوئے ان کا آشرواد اس میں شامل رہا ہے. بٹ جیسے اب یہ حکومت گئی اور پاکستان میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہے, اس کے اختلافات شروع ہوئے نہ صرف پی ایم ایل این کے ساتھ بلکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ان کے اختلافات پیدا ہو چکے ہیں. تو وہ ان کا بھی سیناریو ایک بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ وہ اس سارے سیناریو میں کہاں دیکھتے ہیں. دوسری طرف کچھ باتیں ہو رہی ہے کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کا ایک اتحاد ہو سکتا ہے آنے والے جنرل الیکشنز میں. تو یہ بھی ایک انٹرسٹنگ سیناریو ہے. جس طرح سے آگے ڈیولپمنٹ جاتی ہے ہم اس کے اوپر مزید بات کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.